खुश आमदीद एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं न्यूज वन से बराह रास्त इफ्तार के बाबरकत अलमहात में रमजान मुबारक की खुसूसी नशरियात बरकत रमजान के साथ। अब चलते हैं उस सेगमेंट की जानिब जिसमें हमारे साथ होती है खल्क़े खुदा की खिदमत करने वाली एक ऑर्गेनाइजेशन, उनके रिप्रेजेंटेटिव्स। हम उनसे जानने की कोशिश करते हैं कि वो अल्लाह के बंदों की खिदमत किस तरह से कर रहे हैं, ये नेकियां किस तरह कमा रहे हैं, और साथ ही हम उनसे ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि उनको उनके कामों में कहाँ मुश्किलात आ रही हैं और हम उनकी मदद किस तरह कर सकते हैं। ये सारी नेकियां रमजान मुबारक में अगर की जाएं तो एक नेकी का सवाब कई गुना ज्यादा। लिहाजा उस सेगमेंट की तरफ जाते हैं जिसका नाम है एक नेकी। एक नेकी में आज हमारे साथ है अफजाल मेमोरियल थैलेसीमिया फाउंडेशन के दो मेहमानान गिरामी। पहले तारुफ की तरफ चलते हैं। मेरे बाएं हाथ पे मौजूद हैं एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं जनाब अतीकुर रहमान साहब। आपको अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया आप तशरीफ लाए। और दाएं हाथ पे मौजूद हैं हमारी बहन डॉक्टर किशोर फातिमा साहिबा। आपको भी अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया आप भी तशरीफ लाएं। और काम इनका थैलेसीमिया से मुतालिक है, जैसे कि नाम से पता चलता है किस तरह का ये मर्ज है, बच्चों की क्या सूरत हाल है इस वक्त कोरोना वायरस के बाद, क्या मुश्किलात आ रही हैं, आगे के गोल्स क्या हैं, कब से काम इन्होंने किया, इस वक्त क्या कर रहे हैं, सारी चीजें इस पर गुफ्तगू करेंगे। लेकिन पहले देखते हैं इनका पैकेज ताकि पता चल जाए कि सारा निजाम कैसे चल रहा है। आइए देखते हैं। I call AMTF as pride of Pakistan because you see, we are the only one who is carrying their own blood bank, own ICU, own laboratory, own daycare, 9 dedicated clinics, and all without cash counter. We have more than 1100 children registered with us. It's a state-of-the-art ICU. This ICU is now 4 years old and we are working on 98% success rate. Everything, medicine, care, everything given 5-bedded state-of-the ICU is free of cost, and you will see this example nowhere in Pakistan, nowhere in the region. The biggest challenge is this, that we are working on the awareness of thalassemia to eradicate and eliminate thalassemia from Pakistan. But I think the nation is not serious and not listening to it. So this is a very big challenge. Every year we are adding more than like 5,000-6,000 thalassemic majors to our population, and this year it has been increased. Although we are working so seriously day and night, we are so thankful to Angro and thankful to their team for selecting us for this I Am the Change, and we are proud to have I Am the Change. सुभान अल्लाह, माशाल्लाह, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं आप दोनों को मुबारकबाद माशाल्लाह। और करशी की जानिब से भी आपको खुशामदीद कहा जा रहा है। आप दोनों हजरात के लिए एक गिफ्ट हैम्पर भी है, ये आपके साथ जाएंगे और आपको याद दिलाते रहेंगे कि आप मेरे प्रोग्राम में आए थे और करशी ने आपको खुशामदीद कहा था। अच्छा जी, पहले तो किशोर साहिबा आप बताइए कि बहुत से लोग थैलेसीमिया के लिए काम कर रहे हैं, तो आप क्या समझते हैं कि आपके यहाँ कोई ऐसा क्या काम हो रहा है जो दूसरी जगह नहीं हो रहा? एक तो ये, दूसरा आप क्या कुछ करना चाहते हैं इसमें और कितने काम की गुंजाइश है जो करना चाहिए इसलिए आप इस रास्ते पे लगे हों? हमें और बाकी थैलेसीमिया सेंटर्स में जो डिफरेंस है वो यही है कि वो वहाँ पे वो 9 to 4 होते हैं, डे केयर होता है। अच्छा। ब्लड ट्रांसफ्यूजन की 24 आवर्स फैसिलिटी नहीं है। अच्छा। अफजाल मेमोरियल इज द ओनली थैलेसीमिया सेंटर जो कि 24 आवर्स फैसिलिटी प्रोवाइड कर रहा है। अच्छा। विद 5 बेडेड फुली इक्विप्ड ICU जिसमें वेंटिलेटर्स भी है एंड फ्री ऑफ कॉस्ट। अच्छा। बच्चे हमारे पास आते हैं किसी भी सीरियस इलनेस के साथ तो वो बिल्कुल बेफिक्र होके आते हैं कि उनका सारा कुछ इलाज यहीं पे होगा, ब्लड ट्रांसफ्यूजन से लेके कोई उनकी बीमारी की तशखीस फिर उसका इलाज सब कुछ यहाँ। उनको इस चीज की परेशानी नहीं होती। अच्छा। कि हम थैलेसीमिया के मरीज है तो हमें सिर्फ ब्लड में लेगा और फिर हमें अपनी अगली बीमारी के लिए जिला अस्पताल या सिविल अस्पताल जाना पड़ेगा, ऐसा नहीं है। तो इसीलिए हम बाकी भी थैलेसीमिया सेंटर्स जो हैं वो अपने मरीज हमारी तरफ रेफर कर रहे हैं। अच्छा। क्योंकि उनको ये बात का सुकून है कि उनके बच्चों की फुल टोटल उनको A to Z ट्रीटमेंट यहाँ पे इंशाल्लाह ताला। अच्छा, एडमिट भी होते हैं आपके बच्चे? जी बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, बिल्कुल। तो फिर आपने क्या एक सेंटर पूरे पाकिस्तान में बनाया है या मुख्तलिफ जगहों पे है या क्या सिस्टम, किस तरह चला रहे हैं इसको?
अभी तो अफजाल मेमोरियल सिर्फ कराची में ही कराची है। में, ठीक है। और पूरे कराची में जो भी पेशेंट्स होते हैं वो सारे वहीं आ जाते हैं और एडमिट भी हो जाते हैं। यस, हमारे लिएजन होता है डिफरेंट थैलेसीमिया सेंटर्स के साथ, लाइक फातिमीन है, ये हुसैनी है, काशिफ इकबाल है, तो वो हमसे अपने बच्चे असेंबली के साथ भेज देते हैं और फिर हम उनको एडमिट करते हैं और ट्रीट करते हैं। क्या बात, माशाल्लाह। अच्छा अतीक साहब, सबसे पहले तो ये बताइए कि ये जो पूरा निजाम चलता है यकीनन ये बगैर पैसों के नहीं चल सकता। आपको डोनेशंस की जरूरत पड़ती है, आपका एक बजट का सिस्टम होगा, एक अकाउंटिंग होगी। कितने लोगों को इस वक्त तक आप केयर कर चुके हैं और कितने ब्लड की जरूरत पड़ चुकी है, और इस पर कितने अखराजात आपको पूरे साल में आ जाते हैं या जरूरत पड़ती है, उसके मुताबिक फिर आप डोनेशन के लिए अपील करते हैं। बहुत शुक्रिया आपका। EMTF जो है, जैसे कि अभी हमने अपनी डॉक्यूमेंट्री में बताया कि सिर्फ पाकिस्तान का फख्र नहीं है, इस रीजन का फख्र है। वाह वाह। और मैं आपको बताता चलूं कि ये हॉस्पिटल डॉक्टर आसिम किदवाई जो कि इसके फाउंडर हैं और CEO भी हैं, उनकी निगरानी में और उनकी रहनुमाई में चलता है। और जिस प्रोटोकॉल्स पे वो काम करते हैं आर दी वंडरफुल प्रोटोकॉल्स। अच्छा, आपने चूंकि सिर्फ प्रैक्टिकली ये पूछा और डॉक्टर साहब आपको काफी कुछ बता चुके हैं। देखिए, इस वक्त हमारे पास कोई लगभग 1600 बच्चे रजिस्टर्ड हैं। अच्छा। और वो 1600 बच्चे रजिस्टर्ड होने की वजह से वी आर वन ऑफ द लीड पोजीशन, वी आर द पायनियर्स फॉर मेनी थिंग्स। हम लोग सिर्फ एक गैस स्टेशन की तरह ब्लड ट्रांसफ्यूजन नहीं करते, बल्कि हम 24 आवर केयर अपने बच्चे को देते हैं। इसमें लाइफ सेविंग मेडिसिन हो, ब्लड हो, कुछ भी चीज हो, ICU हो, हार्ट की बीमारी हो, आंख का डॉक्टर हो, पेट का डॉक्टर हो, लीवर का हो, चेस्ट का, जो भी, बस एक छत के नीचे इन बच्चों के लिए तमाम की तमाम फैसिलिटीज। जो बच्चा रजिस्टर हो गया वो हर गम से आजाद हो गया। इसकी लाइफ सस्टेन करना हमारा अव्वलीन फर्ज बन जाता है। तो पूरी की पूरी टीम डॉक्टर आसिम किदवाई की रहनुमाई में और उनकी गाइडेंस में 24 घंटे काम करती है और उस प्रोटोकॉल्स पे काम करती है कि जहां पर ये बताना जरूर समझो। पहले इन बच्चों की उम्र 6 साल तक होती थी, 4 साल तक जीते थे, फिर सर्वाइव नहीं कर पाते। लेकिन अब अल्हम्दुलिल्लाह जिन प्रोटोकॉल्स पे काम हो रहा है और जिस वंडरफुल स्टेट ऑफ द आर्ट प्रोजेक्ट के तहत काम हो रहा है, वहां पर ये बच्चे अब न सिर्फ यूनिवर्सिटी जाते हैं बल्कि जॉब भी करें, बल्कि कई बच्चे तो हमारे यहाँ जॉब भी करते हैं। अच्छा। आपने पूछा कि ये चलता कैसा है, चूंकि ये विदाउट कैश काउंटर है और यहाँ पर आप ICU में एडमिट हो, चाहे कहीं भी हो, या कोई भी ब्लड से मुतालिक, लेबोरेटरी से मुतालिक, या डे केयर, या जो भी रिक्वायरमेंट है बच्चे की, या एक बच्चा बीमार होता है 24 आवर्स की क्या क्या रिक्वायरमेंट होती है, वो सब फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो ये सारा का सारा डोनेशन से चलता है। सही। और ये तकरीबन 20 करोड़ से 22 करोड़ तक की डोनेशन की जरूरत होती है सालाना, जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, कॉर्पोरेट्स, इंडिविजुअल डोनर्स और सब कुछ। और आपके प्रोग्राम की तवज्जो से भी रिक्वेस्ट करूंगा कि चूंकि डोनेशन से ही चलता है, तो लिहाजा इसको डोनेशन की, फाइनेंशियल असिस्टेंस की सख्त जरूरत है। आगे आए, इस अदारे की मदद करें ताकि इन बच्चों की लाइफ सस्टेन करने में हम कामयाब हो सकें। सही। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताएं, आजकल लोग बड़ा इस पर कंसर्न रखते हैं कि खून दिया है चले गए, कोई फिक्र नहीं, लेकिन जब खून लिया है तो देखना पड़ता है किससे ले रहे हैं, प्यूरिफाइड है नहीं है, टेस्ट किया हुआ है नहीं है। तो ये फैसिलिटी आपके पास खुद है या कहीं से ये सारी चीजें करवा के फिर आपके पास आता है? नहीं, AMTF के पास अपना ब्लड बैंक है जहां पे हम ब्लड डोनेशन ड्राइव भी कैरी करते हैं, ब्लड की सारी टेस्टिंग भी खुद करते हैं और उसके बाद फिर उस ब्लड को लगाते हैं। हम यहाँ तक ये भी करते हैं कि ब्लड से हम प्रोडक्ट्स जो निकालने होते हैं, प्लेटलेट्स है, वो भी हम प्रिपेयर करते हैं। प्लाज्मा की जरूरत होती है तो वो भी हमारे पास पूरा फुली इक्विप्ड ब्लड बैंक है जहाँ पे हम ये सारी फैसिलिटीज अवेलेबल है। सही। अतीक साहब, फिर वो डोनेशन के लिए कोई मुहिम वगैरह भी चलाते हैं? जी, बाकायदा मुहिम चलती है और उसमें लोगों को कांटेक्ट किया जाता है और कुछ रोटेशन पे भी आती है जो होता है। लेकिन सबसे बड़ा जो है ना डोनेशन का कमाल ये है कि लोग हमारे काम को देखकर, हमारे प्रोटोकॉल्स को देखकर, हमारी नीटनेस, क्लीनलीनेस, हाइजीन को, हमारी क्वालिटी ऑफ वर्क को देख करके हमारे लिए आगे आते हैं। जिन्होंने पहले डोनेट नहीं किया वो आगे बढ़कर, हम तो ये कहते हैं कि सीइंग इज बिलीविंग। आप हमें बताए बगैर हमारे सेंटर आ जाए, नजर आता है, फैसिलिटीज को देखें, सीइंग इज बिलीविंग। और बात सारी ये है कि जितना जितना हम काम करते जा रहे हैं, हमारे अंदर एक वलवला और शौक पैदा होते जा रहा है। और जो 2 चीजों पर हम बहुत मौसर काम कर रहे हैं, और वो काम यह है कि किसी तरह थैलेसीमिया से पाकिस्तान को पाक कर दें। जिस तरह दुनिया के दूसरे ममालिक थैलेसीमिया फ्री कंट्री हो गए, इस तरह हम भी अवेयरनेस पे पूरा काम करें। और दूसरा ये कि जो बच्चा पैदा हो गया
اس کو جو ہمارے پاس رجسٹرڈ ہو گیا اس کی لائف سسٹین کرنے میں جو کچھ ہم سے ہم وہ کریں اور اس کی لائف سسٹین کریں. دیکھیے پہلے جب کسی کے تھیلیسیمیا کا بچہ پیدا ہوتا تھا تو وہ بیچارہ اپنے ماموں خالہ پھپھوں سے بلڈ مانگتا تھا اور وہ لوگ اس کو رشتہ داری میں بھی ملنے جاتے تھے تو وہ سے کرنی کاٹتے تھے. لیکن ہمارے پاس جو بچہ رجسٹر ہو گیا اس کے ماں باپ کا یہ غم نہیں ہے کہ بلڈ کہاں سے ارینج ہوگا. یہ ہماری ذمہ داری ہم ارینج کرتے ہیں اور اس کو ارینج کرنے کے بعد وہ تمام اسکریننگ پروٹوکول سے گزارتے ہیں جس سے یہ کہ اس بچے کے اندر ایک آلریڈی بیماری ہے, بیمار بچہ ہے, بیکاز دے آر دی پرماننٹ گیسٹ آف دا ہاسپٹل. یہ ہر وقت کے بیمار بچے ہوتے ہیں تو ان بچوں کو مزید بیماریاں آئی. اور ابھی کووڈ چل رہا ہے تو اس میں تو ڈاکٹر عاصم کدوائی نے اتنے ہائیسٹ پروٹوکولز پہ کام کیا ہے سب کو کہ اس بات کی شیورٹی کہ کوئی اس میں مبتلا نہ ہو یا یہ جرم وہاں بچے پہ نہ آئے. اس کے علاوہ ہم جو پروگریس کر رہے ہیں تو پروگریس کرتے کرتے ہمارے خواب ہے جس کو ہم پورا کرنا چاہتے ہیں وہ یہ کہ سینٹر فار بلڈ ڈیزیزز بنانا ہے. پاکستان میں کوئی بھی سینٹر فار بلڈ ڈیزیزز اچھا تو اس میں دیکھیے تھیلیسیمیا تو ایک بلڈ ڈس آرڈر, ایسے سینکڑوں بلڈ ڈس آرڈرز ہیں. ان کا کوئی علاج پاکستان ہے. یہ بچے بغیر علاج کے پاکستان کے مر جاتے ہیں تو ان کو علاج دینا بہت ضروری ہے. اس کے لیے ہم بہت کام کر رہے ہیں اور اس کام کرنے میں ہم نے تھیلیسیمیا کا ایک پہلا اسٹیپ لیا. اس کے بعد اور بھی بلڈ ڈس آرڈرز پہ ہم کام کریں. ایک بلڈ ڈس آرڈر بہت ہی اہم ہے ہمارے ملک میں جو آ جاتا ہے اور یہ بلڈ کی بیماری اور وہ ہے ڈینگی, جس میں آپ کو پلیٹلیٹس کی ضرورت ہوتی ہے اور بلڈ کے بائی پروڈکٹس کی ضرورت ہوتی ہے. تو ان تمام چیزوں کو کیٹر کر لی کہ ڈینگی خود بہت بڑا سبجیکٹ ہے, ہم اس کی طرف بھی جانا چاہ رہے ہیں. لیکن ابھی کووڈ کی وجہ سے بہت ساری چیزیں رک گئی ہیں, ڈونیشنز کے لیولز کافی کم ہو گئے. میں صرف ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ آپ ضرور کووڈ میں ڈونیشنز دیں, لیکن جو بچے آلریڈی علاج کرا رہے ہیں, کینسر کے بچے, تھیلیسیمیا کے بچے, یہ اور بھی جو ہے ان سب کو بھی کھل کر مدد کریں. وہ آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں بیکاز آپ کی مدد سے ہی ان کو زندگی ملتی ہے. ان کے پاس پیسے نہیں ہوتے کہ وہ دوائی خرید سکتے, ان کے پاس پیسے نہیں سکتے کہ وہ بلڈ ارینج, ان کا پیسے نہیں ہو سکتے کہ وہ آئی سی یو پہ جائے کیونکہ ہمارا تو آئی سی یو بھی فری آف کاسٹ ہے. تو اس مدد کو کم نہیں کریں. میں دیکھ رہا ہوں کہ ڈونیشنز کے لیول کافی کم ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے میں مانتا ہوں اکنامک کولیپس ہے اس وقت, بہت زیادہ برا حال ہے, لیکن اسٹل زکوٰۃ, خیرات, صدقات کے علاوہ بھی لوگوں کے پاس راستے ہوتے ہیں اللہ کی راہ میں دینے کے, تو اس میں کھل کر دیں اور AMTF کو ضرور یاد رکھیں. یہ میری ریکویسٹ ہے. اچھا یہ بتائیں کہ کیا یہ ممکن ہے کہ تھیلیسیمیا پاکستان سے ختم ہو جائے؟ جی ہو جائے گا اگر لوگ اس سبق کو یاد کر لیں گے, مان لیں گے کہ وڈ بی ہسبینڈ اینڈ وڈ بی وائف دونوں شادی سے پہلے اپنے ٹیسٹ کرانے اور دو مائنرز آپس میں تھیلیسیمک مائنر شادی نہ کریں. دیکھیے تھیلیسیمیا مائنر ہونا ایک نیوز کا نام ہے, صرف ایک خبر کا نام, یہ ایک بیماری کا نام نہیں ہے. یہ جو تھیلیسیمک مائنر ہونا ہے یہ ایک جین ہے ہمارے اندر. تو اس سیم جین کے دو لوگ آپس میں شادی کرتے ہیں تو تھیلیسیمک میجرز کی آمد متوقع ہوتی ہے. تو ہم اس کو روک سکتے ہیں صرف اس سبق کو آگے بڑھا کے کہ پلیز 2 تھیلیسیمک مائنرز شوڈ ناٹ گیٹ میرڈ. ٹھیک ہے. اچھا کشور صاحبہ یہ بتائیں کہ کیا کووڈ-19 کی وجہ سے خون دینے والوں کی بھی تعداد کم ہو گئی ہے؟ ایک تو فنڈز دینے والوں کی تعداد پہ فرق پڑا ہے, خون دینے والوں کی تعداد پہ بھی فرق پڑا ہے. obviously وہ لوگ کافی ہچکچا رہے ہیں کہ ہسپتالوں میں نہ چلے جائیں اور وہاں سے ہمیں نہ لگ جائے. لیکن دینے والے دے بھی رہے. ہم لوگ نے پوری کیمپین رن کی ہوئی تھی, لوگوں کو اویئرنیس پھیلا رہے تھے کہ جو ہیلدی پیپل ہیں وہ تو ایٹ لیسٹ دے, بیکاز ان بچوں کی تو زندگی کے لیے ہمیں خون ضرورت ہے ہی ہے, بیکاز ان کو ایوری 10th 15 ڈے پہ ان کو ضرورت ہے تو وہ کہیں سے بھی ارینج کرنا پڑتا ہے. یس ٹھیک ہے. ایک بریکنگ نیوز ہے, بریکنگ نیوز کے بعد ہم دوبارہ واپس آئیں گے, گفتگو کو جاری رکھیں گے ایک مختصر سے وقفے کے لیے. خوش آمدید ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں اور سیگمنٹ ہے ایک نیکی. اور جیسا کہ میں نے پہلے آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ رمضان المبارک میں کی گئی نیکیوں کا ثواب بہت زیادہ یعنی کئی گنا زیادہ بڑھا دیا جاتا ہے, اسی لیے اس سیگمنٹ کا نام ہے ایک نیکی. موجود ہے ہمارے ساتھ افضال میموریل تھیلیسیمیا فاؤنڈیشن کے 2 ریپرزینٹیو ڈاکٹر کشور فاطمہ صاحبہ اور عتیق الرحمان صاحب. بہت سیر حاصل گفتگو ہو رہی ہے اور جاننے کی کوشش کر رہے ہیں کہ کس طرح اور کس نظام کے تحت یہ اپنے اس فاؤنڈیشن کو چلا رہے ہیں تھیلیسیمیا کے مریضوں کے لیے. اور یہ بتا رہے تھے کہ کافی خطرہ تھا کووڈ-19 کی وجہ سے کہ اس مرتبہ بلڈ کی ڈونیشن جو ہے وہ بھی کم آئے گی اور مالی اعتبار سے بھی ڈونیشن کم آئے گی, لیکن بلڈ کی ڈونیشن الحمدللہ لوگوں کے تعاون سے بہت ہی اچھی جگہ پر اس وقت ہے اور جو کمی کا خدشہ تھا وہ الحمدللہ بھی نہیں ہے. اب ضرورت ہے ان کو مالی تعاون کی. تو میں شبیر ابو طالب نیوز 1 کے پلیٹ فارم سے آپ سے اپیل کرتا ہوں کہ جہاں آپ ماہ رمضان مبارک میں اپنی زکوٰۃ, خیرات, فطرات, عطیات دیگر تنظیموں کو دیتے ہیں ان کو بھی دیں, لیکن اپنے مال کا کچھ حصہ
تھیلیسیمیا کے ان مریض بچوں کے لیے بھی دیں جو آپ کی امداد کے منتظر ہیں. یہ افضال میموریل تھیلیسیمیا فاؤنڈیشن جس طرح سے کام کر رہی ہے, یہ ساتھی جس طرح سے کام کر رہے ہیں, ان کی ٹیم جس طرح کام کر رہی ہے, ڈاکٹر عاصم قدوائی صاحب جس طرح سے یہ بیڑا انہوں نے اٹھایا کام کر رہے ہیں, اگر ہم ان کا ساتھ نہیں دیں گے تو کون دے گا؟ ہمیں ان کا ساتھ دینا ہے. ہم گھر بیٹھ کر ان کے اس نظام میں اپنی مالی مدد کر کے ہم ثواب کے حقدار ہو سکتے ہیں. یہ جنت کمانے کا مقابلہ ہے. اس مقابلے میں ایک قطار لگی ہوئی ہے. آئیے اس قطار میں ہم بھی لگ جائیں کہ ہمیں بھی اس نیکی کو کر کے جنت میں جانا ہے. اچھا, کچھ باتیں مزید کرتے ہیں اور وہ ہے اسکریننگ کٹس کے حوالے سے. تو ذرا عتیق صاحب یہ بتائیں کہ اسکریننگ کٹس کے حوالے سے کیا صورتحال ہے؟ جی دیکھیے, جہاں ہم لوگوں کا بلڈ لیتے ہیں تو جب ان کو بلڈ ٹرانسفیوٹ کرتے ہیں تو اس میں ہمیں اسکریننگ کٹس کی ضرورت ہے. اور اب تو کووڈ-19 چل رہا ہے تو اس میں ہمیں بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت ہوتی ہے. تو میں آپ کے پروگرام کی توسط سے ریکویسٹ کروں گا کہ ہمیں اسکریننگ کٹس کی بہت ضرورت ہے اور اسکریننگ کٹس کے لیے آگے آئیں, ہماری ہیلپ کریں, کیونکہ جہاں بلڈ ڈونیشنز آ رہی ہیں تو ان بلڈ کو جب ٹرانسفیوٹ کرنا ہوتا ہے تو اس کے لیے ہمیں بہت کیئرفل رہنا ہوتا ہے. اس کے لیے اسپیشل کٹس کی ضرورت ہوتی ہے اور وہ کہلاتے ہیں اسکریننگ کٹس, اور ان کی ایک کاسٹ ہوتی ہے جو ہمیں بیئر کرنی پڑتی ہے. تو جہاں ہم بلڈ کی ٹرانسفیوژن کرتے ہیں, کاسٹ بیئر کرتے ہیں, وہاں بچوں کے لیے یہ مفت میں اسکریننگ کٹس بھی پرووائڈ کرتے ہیں اور اسکریننگ کٹس کے تھرو یہ بلڈ ٹرانسفیوژن کر رہے ہوتے ہیں ہم. تو اسکریننگ کٹس چونکہ پیسوں سے آتا ہے, مفت میں نہیں آتا, اور جہاں ہمارے بہت سارے ایکسپینسز ہیں اور ماشاءاللہ آپ نے بہت کھل کر امداد کے لیے اپیل بھی کی ہے, تو اس طرح میں ریکویسٹ کروں گا کہ کوئی بھی نہ کوئی یہ بیڑا اٹھائے. اور اسکریننگ کٹس کی جو کاسٹ ہے, لاگت آتی ہے یہ تقریباً 2000 کے قریب ایک اسکریننگ کٹس کی کم و بیش کاسٹ آتی ہے. ایک ماہ میں کتنی ہونی چاہیے آپ کے پاس؟ دیکھیے, ہمارے پاس کوئی ضرورت ہوتی ہے 800 بلڈ بیگز کی ہر مہینے. اچھا, تو جو 800 بلڈ بیگز ہوتے ہیں تو اس کا مطلب یہ کہ اتنے ہی ہمیں اسکریننگ کٹس چاہیے ہوتے ہیں. لیکن ٹھیک ہے, اگر ہمیں 500-600 اسکریننگ کٹس بھی مہینے کے مہیا ہو جائیں تو ہمارا کام بن جاتا ہے اور آسانی سے کام ہو جاتا ہے. لیکن یہ مسٹ ہے, یہ ضروری ہے انڈر دی پریویلنگ سرکمسٹانسز, جبکہ چیلنجز انکریز ہو رہے ہیں. اس انکریزنگ چیلنج میں ہمیں بلڈ ٹرانسفیوژن کو بھی دیکھنا ہے, جو کہ بہت ہی امپورٹنٹ سیگمنٹ ہے ہمارا بچوں کی جان بچانے کے لیے. تو جہاں بلڈ کی ضرورت ہوتی ہے وہاں بلڈ ٹرانسفیوژن کی ضرورت ہوتی ہے, اور بلڈ ٹرانسفیوژن کو اس کے پروٹوکولز کے تحت جب کیا جائے, ڈاکٹر صاحب زیادہ اچھے سے بتائیں گی, تو وہ تمام چیزوں کو پورا کرنے کے لیے جو ایک کاسٹ بیئر ہوتی ہے. تو آج کل میرا کہنے کا صرف مطلب یہ کہ اس میں ایک جو میجر کاسٹ ہے وہ اسکریننگ کٹس کی ہے. اگر اس کا بیڑا کوئی اٹھا لے تو ہمارا کام بہت آسان ہو جائے. سن رہے ہیں تو اٹھا لیں, اس نیکی میں شامل ہو جائیں. 2000 کی ایک کٹ ہے اور 600 سے لے کے 800 ہر مہینے ضرورت پڑتی ہے. یقین کریں, ایک بچے کی آپ نے جان بچائی, کل رب تعالیٰ آپ کے بچوں کی, آپ کے خاندان کے تمام بچوں کی, آپ کے آنے والی نسلوں کے تمام بچوں کی انشاءاللہ حفاظت فرمائے گا. اچھا ڈاکٹر صاحبہ, آخر میں ذرا یہ بتائیے کہ ماں باپ کو جو تھیلیسیمیا کی مریض, جن کے بچے تھیلیسیمیا کے مریض ہیں, ان ماں باپ کے لیے کیا پیغام ہے اس بچے کی نفسیاتی گروتھ کے لیے, اس کا خیال رکھنے کے لیے, آپ جیسے پروفیشنلز کے پاس لانے کے لیے, ویسے اس کی کیئر, اس کو معاشرے میں ایک مقام دلوانے کے لیے ان کی کیا ذمہ داری ہونی چاہیے؟ تھیلیسیمیا کا مریض ٹھیک ہے, وہ ایک مریض تو ہے جس کو ہر 10ویں دن یا 15ویں دن بلڈ کی ضرورت ہے, لیکن ہم اس کو ایک معاشرے کا کارآمد انسان بھی بنا سکتے ہیں, جس کے لیے اس کی شروع سے ہی ماں باپ کی بھی ہم سائیکولوجیکل ٹریننگ کر رہے ہوتے ہیں, اس پیشنٹ کی بھی, کیونکہ جب بچہ ہمارا بڑا ہوتا ہے 10 سال 12 سال کا, تو وہ یہ سوچنے لگ جاتا ہے کہ کیا زندگی ہے. مجھ سے اکثر میرے بچے بولتے ہیں کہ ڈاکٹر ہم تو ہر ایوری 10th ڈے آپ کے پاس آتے ہیں, بلڈ لگاتے ہیں, ہم یوں ہی چلیں گے. تو میں ان کو یہی سمجھا رہی, ہم ان کو یہی کاؤنسلنگ کر رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں تو جنگ کرنا ہے نا آپ کی بیماری سے, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہم گیو اپ نہیں کر سکتے. علاج تو سنت ہے, لیکن یو ہیو ٹو بی پروڈکٹیو ایز ویل. تو پھر ہم اسی طرح سے بچے ہمارے ماشاءاللہ سے معاشرے کے اچھے کالجز جاتے ہیں, کامیاب انسان بنتے ہیں. ایک بچہ ہمارا ماشاءاللہ سے وہ آئی ٹی کی ٹریننگ حاصل کر رہا ہے, اس کو ہم اپنے پاس ہی آئی ٹی میں ہی ہم اس کو تھوڑی سی شام میں واپس آتا ہے, ہیلپ آؤٹ کرتا ہے. تو اس طرح سے صرف ٹو میک دیم پروڈکٹیو, کہ وہ یہ نہ سمجھے اپنے آپ کو معاشرے پر کہ ہم بوجھ ہیں. آگے کے پلانز ہیں کوئی تو بتائیں. بہت بڑے بڑے پلانز ہیں اور ان کو پورا کرنے کے لیے ہمیں اپنے لیے ایک زمین چاہیے جس پہ ہمیں ایک بلڈ ڈیزیز سینٹر قائم کرنا ہے. جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ہمارے پاس سارا کام بلڈ ڈس آرڈرز کا ہے, اس میں سے ایک بیماری کا ابھی تک ذکر ہم نے کیا تھیلیسیمیا, ایسے سینکڑوں بیماریاں. اور پھر دوبارہ ریپیٹ کرتا ہوں اس بات کو کہ ملک کے کتنے ایسے معصوم بچے ہیں جو ان بیماریوں کا علاج نہیں ملنے کی وجہ سے مر جاتے ہیں. تو ان بچوں کو, ان بلڈ کی بیماریوں کے بچوں کو, ان بلڈ ڈس آرڈر کے بچوں, بیماریوں کے بچوں کو زندگی دینے کے لیے, جس طرح ہم تھیلیسیمیا کے بچوں کے لیے کوشش کرتے ہیں, ان کے لیے بھی ہمیں کوشش کریں, تو ہم کو اس کے لیے ایک سینٹر بنانا ہے. اور اس کو سینٹر بنانے کے لیے ہمیں سخت ضرورت ہے اس بات کی کہ ہم ابھی کرائے کی جگہ پر ہیں, کہ ہم اتنا بڑا کام کر رہے ہیں تو ہمارے پاس زمین اپنی ہو تاکہ ہم کو کرایہ نہ دینا پڑے. جب زمین اپنی ہوگی تو ہم اس پر وہ
प्रोजेक्ट तामीर करेंगे और आहिस्ता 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 और बहुत सारी ब्लड डिजीजेज हैं जिनको अपने साथ लेंगे और इसके जो मजीद स्टेप्स हैं उन पे भी हमें आगे बढ़ना है। आज तो हम सेफ्टी एंड सेफ्टी ऑफ लाइफ पर काम कर रहे हैं, हमें इनको एक अच्छी लाइफ देने पे भी काम करना है। तो देखिए, मुझे कहने दीजिए और इस बात की इजाजत दीजिए कि AMTS जैसे अदारे बहुत कम बनते हैं दुनिया में। डॉक्टर आसिम किदवाई ने जिस हिसाब से काम किया और जिस मेहनत और सिंसेरिटी डेडिकेशन से काम किया, हम उनकी एक टीम का हिस्सा, हमें बड़ा फख्र है। तो इस तरह के इदारे बहुत कम पाकिस्तान में नजर आएंगे आपको, बल्कि इस रीजन में जिन क्वालिटीज के साथ इन बच्चों की हिफाजत की जाती है, इनके लिए काम किया जाता है, वो देखें जैसे ताल्लुक रखती है। और मैं फिर कहूंगा कि MTF आए और आके देखें, सिर्फ हमारी लेबोरेटरी नहीं, सिर्फ हमारा ब्लड डोनेशन एरिया नहीं, हमारा ICU, हमारे एक्सरे का रूम, इको रूम, अब तो डेंटिस्ट्री भी बन रही है और स्टेप डाउन भी बन रहा है, बहुत कुछ, इतनी सारी चीजें जिनका तो मैं बहुत सारे जिक्र ही नहीं कर पा रहा हूं। ये सब आकर देखें और आप देखें और ताज्जुब होगा आपको कि विदाउट एनी कैश काउंटर, अंडर वन रूफ, एक बच्चा जो रजिस्टर हमारे पास होता है उसको ये सारी की सारी फैसिलिटीज टॉप ऑफ द लाइन विथ ऑल क्वालिटी एंड स्टेट ऑफ द आर्ट हम मुफ्त में कैसे देते हैं, ये सब आपकी मदद से। अच्छा, हुकूमत के कोई सपोर्ट आप लेते हैं या बाहर के किसी इदारे की? आई थिंक इस टॉपिक पे बात ना किया जाए तो बेहतर। हम तो सेल्फ कंटेन्ड है, आप लोगों की मदद से ये अदारा चलता है और इसी तरह चलेगा इंशाल्लाह। और काश, मैं कहूंगा कि हुकूमत थोड़ा सा एहसास करे, कोविड-19 के साथ साथ ये भी बच्चे उनकी इमदाद के मुस्तहिक है, तो उनकी मदद के लिए जरूर कुछ ना कुछ सोचे। चलें जी, अगर हुकूमत के कोई नुमाइंदे सुन रहे हैं, बिलखुसूस हुकूमत सिंध के, तो वो भी इनकी मदद करें। देखें, ये मिनिस्ट्री आज है कल नहीं होगी, हूटर वाली गाड़ी आज है कल नहीं होगी, लेकिन ये बच्चे इसी तरह से आते रहेंगे। हमें संभालना है, मुझे संभालना है, आपने संभालना है, इन्होंने संभालना है। और जैसे कि अभी अतीक साहब ने कहा, इतने प्लॉट हैं आपके पास, कोई एक प्लॉट ही दे दें, कोई एक बिल्डिंग दे दें, कितनी बिल्डिंगें लेके जाएंगे। आज ये कोविड-19 की वजह से मुझे पता चला जो 1 मिलियन धर्म का फ्लैट था दुबई में, वो 6 लाख धर्म का हो गया, बैठे बैठे 4 लाख धर्म चलेगा। तो ये सारे का सारा चला जाएगा। अगर 15 बिल्डिंगें किसी के पास हैं तो एक बिल्डिंग दे दें, ये रिसर्च सेंटर बनाएंगे इन बच्चों के लिए। पाकिस्तान में स्टेट ऑफ द आर्ट कोई इंस्टीट्यूशन कायम करना चाहते हैं, पहले करके दिखाया है काम। आपसे गुजारिश है, मदद करें, मदद करें, मदद करें। बहुत शुक्रिया मोहतरमा आपका, आप भी तशरीफ लाएं। डॉक्टर साहिबा, आपका भी शुक्रिया, आप तशरीफ लाएं। अल्लाह ताला हमारे इस नेकी को भी अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमाए। जरूर एक चक्कर भी लगाएं, एक विजिट भी करें। और डॉक्टर आसिम किदवाई साहब के प्रोफेशनलिज्म जिसकी उन्होंने तारीफ की, जो सिस्टम उन्होंने बनाया जिसकी उन्होंने तारीफ की, जो प्रोटोकॉल उन्होंने मुरतब किया जिसके बारे में बताया गया, देखें अपनी आंखों से, मुतमईन हो तो फिर अपने माल में से कुछ न कुछ हिस्सा थैलीसीमिया के बच्चों के लिए खर्च करें। आपसे मुलाकात होती है मुख्तसर से वक्फे के बाद।